ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग लाहौर में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। एज़ वी ऑल नो कि बॉडी बिल्डिंग के मुकाबले जो हैं वो जारी हैं और मुख्तलिफ कैटेगरीज़ में मुख्तलिफ तनसाज जो है वो टाइटल और गोल्ड मेडल अपने नाम कर रहे हैं और हम गाहे बगाहे कोशिश करते हैं कि बॉडी बिल्डर से आपकी मुलाकात करवाई जाए। सो अभी फिज़ीक कैटेगरी में मिस्टर फिज़ीक का टाइटल हासिल करने वाले, मिस्टर फिज़ीक का टाइटल अपने नाम करने वाले बॉडी बिल्डर मिस्टर फिज़ीक राव हमज़ा हमें गुड मॉर्निंग लाहौर में ज्वाइन कर चुके हैं। हमज़ा, थैंक यू सो मच एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। बहुत बहुत मुबारक हो आपको। अच्छा, व्हेन वी टॉक अबाउट फिज़ीक कैटेगरी, सो इसमें क्या आता है? फिज़ीक कैटेगरी इज डिपेंड्स अपॉन योर बॉडी लुक। इट मीन्स कि आप जो है जो दूसरी कैटेगरीज है बॉडी बिल्डिंग की वो मैसिव लुक्स होती हैं उसमें, और आप भारी भरकम दिखते हैं, ये वेन्स, ये मसल्स, लेकिन जो फिज़ीक कैटेगरी है ये ज़्यादा पुरानी नहीं है, लेकिन ये अभी न्यू इंट्रोड्यूस हुई है, लेकिन पाकिस्तान में अभी भी इसका ट्रेंड नहीं आया। बहुत कम ट्रेंड है यहाँ पे। ये ट्रेंड चला कहाँ से? ये ट्रेंड यूएसए से। अच्छा। और जो फिज़ीक कैटेगरी में सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है आपकी बॉडी लुक, इवन के आईब्रोज भी काउंट होती हैं जो बॉयज बनवा तो वहाँ पे जजेस को लगा कि आपकी भवें बहुत अच्छी हैं, सो उन्होंने सोचा कि आपको टाइटल दे दिया जाए। और इसमें जो सबसे बड़ी मेन चीज़ है, इट्स अ ओपन कैटेगरी, इसमें हाइट काउंट होती है। अच्छा। इट मींस कि व्हाट्स योर हाइट बाय द वे? 5'4". अच्छा, सो उसमें हाइट का अकाउंट होती है। मिनिमम कितनी होनी चाहिए? मिनिमम जैसे 5'1" से लेके 4 तक एक कैटेगरी बनेगी और 4 से लेके 7 तक, 5'7" तक। सो आप 5'1" से 5'4" वाली कैटेगरी में यू वन दिस टाइटल। Exactly, I won first I won the class, then I go for a title and then I will get that title. It means कि हर क्लास में से एक गोल्ड निकलेगा और वो जो गोल्ड्स बेस्ट होंगे उनमें से भी एक टाइटल निकलेगा, तो I won that title. अच्छा, ठीक है। ये मतलब ये सारे तनसाजी के मुकाबले मर्दों के होते हैं, यानी हम खवातीन के लिए कहते हैं भाई कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, लेकिन इसके ऑल्टरनेट में खवातीन के लिए कौन से मुकाबले रखे जाते हैं? मिस वर्ल्ड, मिस यूनिवर्स, मिस पाकिस्तान, मिस लाहौर, ये होते हैं? खवातीन के जो है मुकाबले पाकिस्तान में नहीं होते, क्योंकि लेकिन मिस पाकिस्तान का हुआ था। सो हम जरा कंपैरिजन कर रहे थे ना कि लड़कों के लिए इतने मुकाबले और खवातीन के लिए चलें बॉडी बिल्डिंग तो चलें स्पेसिफिक कह लें शोबा है या लड़कों के करने वाली चीज़ है, बट लड़कियों की खूबसूरती का पैमाना भी तो नापना चाहिए ना। अगर हम मिस्टर फिज़ीक देख रहे हैं तो फिर इस तरह लड़कियों की खूबसूरती के लिए भी तो कोई टाइटल होना चाहिए, तो वो मिस पाकिस्तान वगैरह ही होता है, या फिर बड़े लेवल पर चले जाए मिस यूनिवर्स, मिस वर्ल्ड। एनी हाउ, कमिंग बैक टू आवर टॉपिक, सो आपकी आईब्रोज मैटर करती हैं, आपकी हाइट मैटर करती है, और सबसे बड़ी बात आपकी पोजिंग रूटीन मैटर करती है। What does it mean? It means के एक क्वार्टर्स होते हैं। फर्स्ट वी हैव टू शो अवर ओब्लिक्स एंड फ्रंट ऑफ abdominal साइड्स, एंड क्वार्टर्स होते हैं, पहले फ्रंट पे, फिर एक क्वार्टर, फिर राइट क्वार्टर, फिर बैक से। तो ये बेसिक 4 पोजेज होते हैं। ये क्वार्टर्स बहुत मैटर करते हैं, जो कि जो ये सबसे अच्छे क्वार्टर शो करता है वही। सो बेसिकली वी आर टॉकिंग अबाउट द हैंडसम मैन जिसकी बॉडी ओवरऑल वो एक फिट लगे, मॉडल लुक को, बालों को लेकर जिसको देख के ऐसे डर लगे कि बॉडी बिल्डर। हाँ, हमारे यहाँ पे ना 2-3 ऐसे बॉडी बिल्डर्स हैं, उनको देख के डर लग रहा था। डर उनको देख के नहीं एक्चुअली लग रहा था, बट जिस तरह अंदाज में उनके मसल्स निकले हुए थे और जो वेन्स बहुत प्रोमिनेंट थी, सो वो एक बहुत ज्यादा ना स्कैरी लुक आ रही थी। हाँ, एक और इम्पोर्टेंट बात ये है कि हर बंदा फिजिक कैटेगरी नहीं खेल सकता। कौन लोग खेल सकते हैं? फिजिक कैटेगरी में सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है ना, आपके लुक और आपके ओब्लिक्स मैटर करते हैं। अच्छा, ये क्या कह रहे हैं आप? ओब्लिक्स, अब्डोमिनल्स, एब्स, इन शॉर्ट वर्ड्स एब्स कह सकते हैं। आसान अल्फाज में समझाया ना, हमें नहीं पता इतनी चीजों का। अच्छा, सिक्स पैक कह सकते हैं। तो आपके सिक्स पैक और सिक्स पैक्स जो होते हैं ना, हर बंदे के ये समझें कि किसी के 8 जेनेटिक्स पे डिपेंड करता है। किसी के 8 होते हैं, किसी के 6 होते हैं। तो जिसके 8 होते हैं, जाहिर सी बात है कि वो ज़्यादा अच्छा, एक और चीज़ मैं यहाँ पर पूछना चाहूँ कि डाइट का कितना अमल दखल होता है? डाइट 90% डाइट काउंट करती है। और आपने किस किस्म की डाइट ली? मैंने, आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगाएं कि डाइट इतनी मैटर करती है कि आपको रात को 3 बजे भी उठ के याद आता है कि मेरा ये वाला मील रह गया। अच्छा। और फिश, चिकन, और आपको पता है आजकल के ये पहली दफा सुना है रात को 3 बजे अगर याद आया तो आप खा सकते हैं। हमारे यहाँ पर तो 3 बजे खाना सही नहीं समझा जाता। मुकाबले से एक दिन पहले पाकिस्तानी ज़ुबान में कहते हैं कि उसे हम लोडिंग नाइट भी कहते हैं, जिसमें आपको हर घंटे बाद एक मील लेना पड़ता है।
کتنا اس کی سرونگ سائز کتنی ہوتی ہے؟ اٹ مینس 200 grams آف کاربوہائیڈریٹ آفٹر 1 hour. ایک گھنٹے بعد 200 کاربس. اچھا اور کتنا آپ کا ورک آؤٹ ہوتا ہے, کتنا آپ جم جاتے ہیں خود کو مینٹین رکھنے کے لیے, مسلز بنانے کے لیے؟ بیسکلی بائی پیشن تو میں باڈی بلڈر ہوں, لیکن میں آئی ایم آلسو سافٹ ویئر انجینئر اور آئی ٹی سے بھی میرا تعلق ہے. تو مجھے صبح 6 بجے میں 6 بجے اٹھتا ہوں, اور 6 بجے اٹھنے کے بعد نماز پڑھنے کے بعد جو ہے میں فرسٹ میل ہوتا ہے میرا, جس میں اس کے بعد میں کارڈیو کرنے کے لیے جاتا ہوں. تقریباً 7 سے لے کے 8 بجے ایک ورک آؤٹ ہوتا ہے. اس کے بعد میں آفس جاتا ہوں, وہاں سے میں 6 بجے آتا ہوں, اور 6 بجے کے بعد میرے اس کے آفس کی ٹائمنگ کے دوران 2 میلز ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے 1 بجے اور ایک ہوتا ہے آفس سے نکلنے سے. لیکن یہ نارمل اس کی سرونگ سائز نارمل ہوتا ہے؟ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کتنے کاربوہائیڈریٹ لینے ہیں. جیسے نارمل ہی ہوتا ہے, نارمل کہہ لیں کہ مطلب. اچھا تو دوسری آپ کی ایکسرسائز ہو گئی شام 6 بجے, اور اس کے بعد رات کو 11 بجے کی ورک آؤٹ. یہ تو صبح دوپہر شام تو دوائی ہو گئی نا, صبح بھی کھانی ہے, دوپہر بھی کھانی ہے, شام بھی کھانی ہے. مطلب اتنا مشکل کام. لیکن دیکھیں جب آپ نے یہ کام کرنا ہے نا, اور کوئی بھی کام, اور پھر کسی چیز میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے, اور جہاں پر آپ کی اتنی چیزیں انوالو ہوں, آپ نے ڈائٹ کا بھی خیال رکھنا ہے, آپ نے جم بھی کرنا ہے, آپ نے اپنا ورک آؤٹ بھی کرنا ہے, اور پھر 3 دفعہ کرنا ہے, تو یہ عام بندہ نہیں کر سکتا, ہر بندہ نہیں کر سکتا. اس کے لیے آپ کا ایک پیشن ہوتا ہے, آپ کی ایک موٹیویشن ہوتی ہے. آپ نے اپنی موٹیویشن کس چیز کو بنایا؟ مطلب آپ کو کیا اچھا لگتا تھا, کس چیز نے آپ کو انسپائر کیا کہ آپ نے سوچا کہ یہ کام کرنا ہے؟ میں یونیورسٹی میں تھا تو میں بہت زیادہ سلم ہوتا تھا, مطلب بہت زیادہ ویک ہوتا تھا. تو لڑکیاں گھاس نہیں ڈالتی ہوں گی کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ کہہ سکتے ہیں, میں نے تو ویسے ہی بات کی تھی. ہر بندہ جو ہے وہ یہی چاہتا ہے کہ وہ ایک اچھا لگے. یونیورسٹی میں تو آپ کو پتہ ہے کہ یونیورسٹی لائف کیسی ہوتی ہے, ہر بندہ کہتا ہے کہ میں سب سے اچھا دکھوں, اور بندہ اس مرد تو ہر عمر میں ہی کہتا ہے میں اچھا دکھوں, میری فین فالوئنگ نہ خراب ہو, ایسے نہ کہیں. ہر بندہ پیک پہ ہوتا ہے اپنی اس ٹائم پر. تو اس ٹائم پر میں بڑا سلم ہوتا تھا, لوگ ٹاؤنٹ بھی کرتے تھے کہ کپڑے پہنے ہوئے ایسے لگ رہے ہیں ہینگر میں کپڑے ڈالے ہوئے ہیں, تو اس طرح کی باتیں کرتے تھے لوگ. تو اس ٹائم پر مجھے فیل ہوا کہ تھوڑا سا میسو ہونا چاہیے, تھوڑا سا اتنا کہ آپ کو کپڑے پہنے ہوئے اچھے لگے. تو اس کے بعد 2 سال میں نے ورک آؤٹ کیا, کوئی فرق نہیں پڑا. مطلب کہ ظاہر سی بات ہے کہ ہر چیز میں آپ کو ایک ٹیچر چاہیے, تو ٹیچر نہیں ہوتا تو آپ کچھ بھی نہیں. صحیح ہے. تو آپ کو اگر ٹیچر اچھا نہیں ملے گا تو آپ کچھ نہیں. پھر آپ نے اپنا استاد ڈھونڈا, اچھا جم ڈھونڈا, آپ نے کس طرح سے آپ نے ایکسرسائزز کرنی ہے وہ آپ نے ڈیفائن کی, اپنی خوراک کا خیال کیا, اور کرتے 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 آپ نے مسٹر فزیک کا ٹائٹل اپنے نام کیا ہے, اور اب آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی جو فین فالوئنگ ہے ایک مخصوص جینڈر اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن جو مین انفارچونیٹلی ابھی تک اس کا مطلب ہے ہوا نہیں, بٹ خیر کنٹینیو کریں. اگر میں یوتھ کی بات کروں تو ہمارے یہاں پہ یوتھ کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے کہ اگر وہ جم آ رہے ہیں نا تو پھر وہ جم کے ہی ہو کے رہ جاتے ہیں. لیکن میں آپ کو موٹیویٹ کرتا, جو بھی ینگ یوتھ ہے اس کو میرا ایک چھوٹا سا میسج بھی ہے, کوئکلی دے دیں بھائی میسج, کہ آپ ایجوکیشن کے ساتھ سب کچھ کریں. بالکل. میں بیسکلی جس یونیورسٹی سے پڑھا ہوں وہاں پہ انٹری ٹیسٹ میں بھی 50,000 بچے تھے, جن میں سے فرسٹ 600 میں تھا. گریٹ, مطلب میں آئی ٹی کے ساتھ ساتھ یہ ساری چیزیں لے کے چل رہا ہوں, اور آئی ایم آلسو ٹیچر, جس میں میں ٹیچنگ کرتا ہوں یونیورسٹیز کے اندر. بالکل. تو آپ کو سب کچھ ساتھ لے کے چلنا ہے, پیشن, پروفیشن. اور میرے خیال میں آپ کی ہیلتھ اور آپ کی پڑھائی, یہ 2 چیزیں جو بہت زیادہ ضروری ہے. ہیلتھ ہے تو آپ پڑھ بھی سکتے ہیں, ہیلتھ کا خیال, اور پھر زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے خود کو اپ گریڈ کرنا, اور پھر پڑھتے رہنا, اور پڑھتے پڑھتے مطلب یہ چیزیں جو ہے نا یہ سائیڈ ہابی کے طور پر, ایکٹیویٹی کے طور پر ہونی چاہیے, اور پھر مین کام آپ کا دوسرے ہونے چاہیے. بٹ ایجوکیشن از فرسٹ, ایجوکیشن آپ کی پرائیورٹی وہی ہونی چاہیے. بہت شکریہ, راؤ حمزہ ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے. جناب ابھی ہم ایک بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے.